बोले तीसरा सवाल, खुदा है तो किधर देख रहा होगा? बोले जी हो हुजूर। बोले खिड़कियां दरवाजे तनबियां सब बंद कर दो, अंधेरा होगा। बोले कैंडल सुलगाओ, मोमबत्ती सुलगाई गई। बोले इसकी रोशनी कहाँ पड़ रही है? बोले 400 पड़ रही है। उतर गए, बोले मेरा परवरदिगार 400 देख रहा है, मेरा परवरदिगार 400 देख रहा है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया 14 के 14 उलमा जो है यहूद और नसारा के कदमों पे गिरे और ईमान ले आए। 17 सवाल है, बाकी इंशाल्लाह फिर कभी। तो मालूम ये हुआ मुसलमानों, तुम नाज करो अपनी खिदमत पर। इमाम मिला तो इमाम आदम मिला, गौस मिले तो गौसुल आदम मिले, खाजा मिला तो खाजा आदम मिला, रहमत मिली तो रहमतुल लिल आलमीन मिला, रब मिला तो रब्बुल आलमीन मिला, इब्न नानवी मिला, थानवी मिला, देवबंदी मिला। ये उनके खिदमत है, ये हमारे खिदमत है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज करो तुम अपने खिदमत पर, घबराने की जरूरत नहीं है। सारे आलमीन जितने अल्लाह के वली हैं, देखिए कोई मुकाम ऐसा नहीं होगा मोमिनाबाद में भी जहां अल्लाह के वली नहीं होंगे। हमको पहली बार बुलाया इस सरजमीन पर तो कोई गैर नहीं, बल्कि अल्लाह के महबूब ने सूफी ने मुझे बुलाया। ताहिर अली शाह साहब ने, अख्तर अली शाह साहब ने मुझे बुलाया, सादिक अली शाह साहब के सज्जादा नशीन ने मुझे बुलाया। जब असहाब सुफा पर लोग बैठते थे तो साहबा फरमाते थे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या असहाब सुफा पर जो बैठे हैं हमारे साथ क्यों नहीं आते? बोले तुम फर्ज की तकमील करते हो, ये नमाज कायम करते हैं। अकीमुस्सलाह कहा गया है कुरान में, पढ़ो नहीं, क्या फरमाया गया है? जरा मेरा साथ दो। अकीमुस्सलाह, नमाज कायम कर। फजर पढ़ लिए, जोहर तक गोल हो गए दुनियादारी में, कायम का हुई। जोहर पढ़ लिए, फिर असर तक गोल कतरने में लोगों को, फिर असर पढ़ लिए मगरिब तक टोपी डालने को, फिर मगरिब से ईशा तक बिच्छे मारने को, फिर ईशा से लेकर फजर तक बीवी को सताने को। तो मालूम ये हुआ कायम कहां से हुई? आज साइंस वो तरक्की करी है कि साइंस से, टेक्नोलॉजी से, एडवांस टेक्नोलॉजी से ये समझना आसान हो गया कि दुनिया तुरबत में कैसे बदल जाती है। दुनिया कैसे बदल, क्या बोला था? दुनिया गुर्बत में कैसे बदल। तो असहाबे सुफा क्या है? आज अंग्रेज, आज साइंस इतनी तरक्की की है तो 1400 बरस पहले मेरे आका ने इरशाद फरमाया था कि एक मोमिन, एक मुसलमान, एक ईमान वाला, एक अल्लाह का बंदा 24 घंटों में 24,000 सांस लेता है, और अल्लाह का जो महबूब है वो 24,000 सांसों को अल्लाह के जिक्र से सजा देता है। जब उसका रूह परवाज हो गई तो अल्लाह पर परवाज हो गई। वो 24,000 सांसों में अल्लाह के जिक्र को कायम कर लेता है। तुम पढ़ लिए, हट गए, फर्ज की तकमील है, कायम क्या करे? आज देखिए मेरे आका कब फरमाए कि 24,000 सांस लेता है एक इंसान 24 घंटों में, तो 24,000 सांसों में तुम अल्लाह के जिक्र को कायम करो। जब तार टूटे तो अल्लाह पे टूटे। ऐसे बन जाओ मुसलमानों। तुम याद रखो, खुदा की कसम है तुम्हारे ईमान को कोई हाथ भी नहीं लगा सकता, इसलिए तुम साहिबे ईमान हो। इस्लाम में सलामती है, ईमान में अमन है। इस्लाम में सलामती है, ईमान में अमन है। अमेरिका ने दहशतगर्द कहा, 10 साल तक तकरीर करके इसको बातें करता रहा, कैसेट मौजूद है। तो लोग बोले हुजूर आप आके चले जाते हैं, अगर हमको यहाँ से निकाल देंगे तो हम कहाँ जाएंगे? वो बोला इंशाअल्लाह अल्लाह की जात पे भरोसा रखो, इस फकीर को बुलाते हैं, तुम रहेंगे ये चला जाएगा। मैंने कहा खाली नहीं, जलील होकर जाएगा। आज देखो किसी मुल्क पर कब्जा करने के लिए, तेल और पेट्रोल के लिए इसने गलत इल्जामात लगाया जो साबित हो चुके हैं। जलील करने गया लेकिन खुद जलील हो गया, जीरो हो गया, और वो हीरो हो गया। ऐसा हीरो हुआ बकरे ईद उल अजहा के वक्त फांसी देने का हुक्म इसलिए दिया कि सारी दुनिया खुशी मनाती है, उस वक्त चढ़ाओ इसको। और आपको मालूम है चाहे कोई मुल्क में किसी को फांसी दे रहे हैं तो 3 लोग रहते हैं, और मारने वाला जल्लाद एक होता है, 4 जन।
اب آپ بتائیے وہاں فوٹوگرافر بھی تھے اور سیل فون میں لے رہے تھے اس لیے کہ ان کو ذلیل کرو، ساری دنیا میں بتاؤ کتنی ذلت ہے، اس کو پھانسی دیے. لیکن ساری دنیا دیکھی کہ ذلت تم سمجھے، لیکن اللہ کے نے شہادت ہو گئی، کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ کا روح پرواز ہو گئی. اللہ جس کو اعزاز دیتا ہے نقطہ نواز ہے، وہ یہ بتا دیا کہ تو دہشت گرد کہا، تو ملیا میٹ ہو گیا، جس کو زیرو کرنے گیا ہم اس کو ہیرو بنا دیے. کلمہ پڑھتے ہوئے ساری دنیا دیکھ رہی ہے، ہم تو امریکہ ہی میں تھے، دیکھ رہے ہیں کلمہ پڑھ رہا ہے، ایک نہیں 2 وقت. تو عزیزان ملت اسلامیہ، بلکہ اللہ تعالیٰ بہترین انتقام لینے والے ہیں، انہوں نے انتقام لے لیا. پروردگار عالم نے بتا دیا ہے سنی مسلمانوں یہ سب تمہاری طاقت ہے، اللہ کے محبوبین کی طاقت ہے کہ جو آج امریکہ ہو کہ رشیا ہو، جو بھی ٹکرایا دین محمد صلی اللہ سے پارا پارا ہو گیا، اور پارا پارا ہونا ان کا مقدر ہے. خدا کی قسم ہے کہ جب الیکشن ہوا اور الیکشن میں ریگن یا بیگن کین کوئی نہیں آئے، بلکہ اللہ تعالیٰ بتلا دیا ہے بش تجھے ذلیل کر کر جوتے مار کر اتار دیے، اور تیری جگہ کسی اور کو نہیں، مبارک حسین اوباما کو لا دیے. یہودیوں نے کہا کہ حسین مان مت لے، $30 بلین جو 1000 سال کا خرچہ ہے ایک ملک کا. بولے جہاں بولے گا ہم وہ رکھ دیں گے پیسے. التجا ہے، استدعاء ہے، درخواست ہے کہ تو اپنا نام باغ لے لے. باغ کہتے ہیں اس میں آپ کے کیا بولتے ہیں سہرانی میں کہ مبارک. تو دادا نے نام رکھا مبارک حسین. بولے میرے دادا نے نام رکھا ہے، نہ 30 بلین چاہیے نہ 30,000 بلین چاہیے، مجھے صرف حسین چاہیے. جب اوت لیا تو مبارک حسین اوباما کا. تو اللہ کو یہ بتانا تھا تو جس کو ماننے گیا پھر ہم نے گدی پہ بٹھا دیا تیری. یہ تمہاری طاقت ہے مسلمانوں. نہ گھبراؤ مسلمانوں، خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام باقی ہے، ابھی قرآن زندہ ہے. ظالم کیا سمجھتے ہیں کہ دل ہی دل میں ہنستے ہیں، کہ اپنے دل میں ہنستے ہیں. ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے. اگر تم جنگ احد میں کتنے تھے، جنگ بدر میں کتنے تھے؟ جو عقل سے لڑے ہار گئے، جو عشق میں لڑے جیت گئے. ہارنے والی جنگ جیت گئے، جیتنے والی جنگ ہار گئے. تو عشق رسول میں جو ڈوبا ہوا ہے وہ فتح یاب ہوتا ہے. تو آج کا پیغام آپ دے کر مجھے جائیں گے، بلکہ ہاتھ اٹھا کر میلاد کے جلسے میں سنی مسلمانوں کا ایمان ہے کہ رسول پاک بھی موجود ہیں اور اللہ کے محبوبین بھی موجود ہیں. تو ہاتھ اٹھاؤ ابھی نہیں، میں بولنے کے بعد، تاکہ واقعی آپ سب دل سے میلاد کے وقت ہاتھ اٹھا کر اس کو آپ نے پورا کیا. ایک حدیث شریف سناتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایک نوجوان صحابی رسول پاک کی بارگاہ میں جاتے اور اس کے بعد آپ سن کر جب آتے تو ان کی بیوی اس وقت دوڑتے ہوئے آتی، آپ ان کا چہرہ دیکھ کے خوش ہو جاتے. بولے تو میں جب آتا ہوں شام کے وقت عصر کے بعد اتنے دوڑ کے کیوں آتی ہے؟ بولے مجھے معلوم آپ حضور کی پاک کے پاس سے آتے ہیں سرکار کے، تو آپ کا چہرہ گلاب کی طرح کھل جاتا ہے، تو آپ کے چہرے میں رسول پاک کو دیکھ لیتی کہ کتنے خوش تھے میرے آقا، وہ عکس آپ کے چہرے پہ پڑ گئے. لیکن ایک دن جب آئے منہ لٹکائے ہوئے، بیوی ویسی دوڑ کر آئی، کہنے لگی کیا بات ہے آپ کہاں سے آ رہے ہیں؟ آج منہ لٹکائے ہوئے ہیں. بولے میں حضور کی بارگاہ سے آ رہا. بولے حضور کی بارگاہ سے؟ سمجھ میں نہیں آئی بات. مگر گلاب کی طرح کھلا ہوا چہرہ ہوتا، میں دیکھ کر ایسا خوش ہوتی کہ آپ خود حیران ہو جاتے. بولے ہاں بات ہی کچھ ایسے بیوی، جب آپ میں جو کہنے والا ہوں وہ وعدہ کر لیں گے تو میرا چہرہ پھر سے کھل جائے گا. حضور نے ارشاد فرمایا حدیث شریف میں، یہ ارشاد فرمانے لگے میرے آقا تو دل کانپنے لگ گیا کہ جب تم دفن کر کے پلٹتے ہو 40 قدم پر منکر نکیر آتے ہیں اپنے وحشتناک چہرے لے کر، خطرناک آواز لے کر، جب سوال کرتے ہیں تو میت کانپ جاتی ہے، لیکن جس کی داڑھی سفید ہوتی ہے بھلیے بھی بدل لیتے ہیں، آواز کو بھی نرم کرتے ہیں، ادب سے سوال کرتے ہیں، میت جواب دے دیتے ہیں. اللہ اکبر. تو بولے بیوی اگر جوانی میں مر جاؤں 24 سال کا ہوں، ساری داڑھی کالی ہے، آٹا مل دینا تاکہ ممکن نکیر کو سفید نظر آئے. تو مسلمانوں، نوجوانوں، اے رسول پاک کے غلاموں، میلاد منانے والوں، یہ غوث و خواجہ کی نام پر فاتحہ کھانے والوں، واقعی تم کو محبت ہے تو نوجوانوں جس کو داڑھی نہیں ہے ہاتھ اٹھا کر یہ عہد کریں کہ خدا کی قسم ہے 2 کلومیٹر سے بھی کوئی دیکھ لے تو تم کو دیکھ کر یہ کہے کہ رسول پاک کا غلام آ رہا ہے، نام پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑے. اٹھاؤ ہاتھ
और अहद करो कि हम दाढ़ी छोड़ लेंगे आपसे, सूरत मोहम्मद रसूलुल्लाह बना लेंगे, हम सरकार की अफजल सुन्नत को हम अपना लेंगे, मौक़िदा सुन्नत को अपना लेंगे, जिससे सरकार भी खुश होंगे और अल्लाह भी खुश होगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जरा हाथ पीछे क्यों करे आप, पूरी बढ़ाना है शरई मुतशर, क्या बात, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आपको दीन और दुनिया की दौलतों से माला माल फरमाए, यहाँ भी गनी रखे, वहाँ गुलामी मुस्तफ़ा नसीब हो जाए। दूसरा मेरी बात, आज आप देख रहे हैं कि हजारों बच्चियां मुर्तिद हो रही हैं, हजारों नौजवान बच्चियां मुर्तिद हो रही हैं। हमारी मरकजी रहमत आलम कमेटी जिसका मैं सरपरस्त हूँ, आप देखते होंगे अखबारात वगैरह में, अमेरिका से मैं आता हूँ तकरीर करने के लिए, और यही बात है कि मैं चाहता हूँ कि रसूल पाक के दीन पर आँच ना जाए, हमारा सर कट जाए हुसैन की तरह, लेकिन दीन बाकी रहे और रुस्वा ना होने पाए। तो औरतें भी सही, मैं उनको भी पैगाम देना चाह रहा था। बाजू बैठे रहे, हाँ सुनो मेरी माओ बहनों, आज तुम अपनी गोदों से कुतुब व ख्वाजा को पैदा नहीं कर रही हैं, अल्लाह के वली को पैदा नहीं कर रही हैं, इसलिए कि वो अमली नहीं कर रही हैं। तुम्हारी जो हालात हैं, बगैर फिल्म देखे के, बगैर ऐसी जगह गए के नहीं रहते जिससे अल्लाह और रसूल नाराज हो जाते हैं। ऐ फातिमा की मानने वालों, मिलाद में आकर रसूल पाक का जिक्र सुनने वालों, अपने दिल में जो चिंगारी है उसको शोला बना के आज ये अहद कर लो कि जैसे जब फातिमा चलती थी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी, तो जमीन आसमान से पूछती है कि आसमान तू कितना खुशकिस्मत है कि फातिमा के कदमों को देखा होगा, मैंने आज तक नहीं देखी। तो मजाक कर रही हो, मैं ऊपर रहकर नहीं देखा, तुझ पर पड़ते हैं तू देखी होगी, क्योंकि तुझ पर पड़ते हैं कदम। बोले खुदा गवाह मैंने भी फातिमा के कदमों को कभी नहीं देखा। बोले ऐसा हो ही नहीं सकता। बोले हाँ सुन ले आसमान, फातिमा के चलने की तरतीब ऐसी होती है कि रसूल पाक सामने होते हैं, फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बीच में होती हैं और सैयदना अली पीछे होते हैं। जहाँ रसूल पाक कदम रखते हैं फातिमा अपने कदम रखती है, फातिमा जहाँ कदम रखते हैं वहाँ अली अपने कदम रखते हैं। तो मालूम ये हुआ मेरी माँ और बहनों, वो फातिमा जिसको तुम महालिकन मानती हो, जन्नत की सरदारन मानती हो, खुदा की कसम जिसके लिए जन्नत बनाई गई है, जिसका नाम खातून जन्नत रखा गया है। तो अजीज़ान मिल्लत इस्लाम अपनी बीवियों को भी पाबंद करो। और मेरी माओ बहनों सुन लो कि जिसके कदम मुबारक को न जमीन देख सकी न आसमान देख सका, आज तुम दुनिया को बताकर मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन को रुस्वा कर रही हो। यह कर लो कि तुम गैर महरम के पास नहीं जाओगी, फिल्म इंडस्ट्री में सिनेमा घरों को नहीं जाओगी, ऐसी जगह नहीं जाओगी जहां पर लोग सिर्फ औरतों को देखने के लिए आते हैं। तुम तो जाती है बदनाम दीन को करती हैं, तो कितना बड़ा गुनाह होगा। आज यह कर लो तुम मेरे भाइयों, आप नौजवानों हाथ उठाओ। आज सैकड़ों बच्चियां मुर्तिद हो रही हैं पैसे के लिए, 5000 बच्चियां सालाना मुशिकिन के हवाले हो रही हैं, उसके जिम्मेदार हम हैं। हाथ उठाओ, वादा करो कि तुम घोड़े जोड़े की रकम नहीं लेंगे, तुम जोड़े घोड़े की रकम नहीं लेंगे, सुन्नत रसूल पर करेंगे। सरकार इरशाद फरमाते हैं लड़की के कदम से यानी औरत के कदम से रिज़्क़ है, मर्द के कदम से औलाद है। मैं उठाओ बोले तो बिठा दे रहे, हल्लू पीछे के दरवाजा, ये सब दरवाजे देख रहा है, खुदा देख रहा है। अब उस पर तकरीर करूंगा तो मगरिब हो जाएंगी, याद रखो। उठाओ, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आइए अब आखिरी बात कहने जाता हूं मैं। खाने खाली रह देव में गिरत, देवबंद हो जाता फिर है। तुम छोड़ दिए खाना तो खाली हो जाता है। मस्जिदों को आबाद करो। उठाओ नौजवानों बूढ़ो, सब ये अहद कर लो कि नमाज पढ़ेंगे तो अल्लाह के घर में पढ़ेंगे ताकि ये देवबंद भाग जाए वहां। उठाओ हाथ इंशाअल्लाह ताला कि अहद कर लो कि घर की मस्जिद हो कि हाफिज की मस्जिद हो, कहीं भी हो, 2 मिनट रसी पढ़ लो, लेकिन पढ़ लो अल्लाह के घर में, तो अल्लाह भी तुमसे राजी है, सरकार भी तुमसे राजी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और अज़ीज़ान मिल्लत, आखिरी बात ये कहता हूँ कि वालिदैन का अदब अल्लाह ने नीम खुदा कहा है, खुदा की कसम है। देखो हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह इरशाद फरमाते हैं, अब्बा हुजूर मेरे पैरों को बांध दीजिए, मेरे मुंह को जमीन की तरफ कर दीजिए, कहीं फिक्र गालिब मोहब्बत गालिब ना आ जाए, और छुरी को इस तरह तेज फरमा लीजिए, छुरी गर्दन पे चलते ही सर घर से जुदा हो जाए, फिक्री मोहब्बत गालिब ना आ जाए। बोले बेटे पैर क्यों गिनूं? बोले जब हलक कर जाएगा
जब मैं इधर उधर हाथ पैर मारूंगा कहीं आपको पाऊं लगकर बेअदबी ना हो जाए। कितना ख्याल है। अरे वो इस्माइल अलीउल्लाह जब छुरी नहीं चल रही है तो इरशाद फरमाया पा हुजूर क्या फिदरी मोहब्बत गालिब आ गई। बोले बेटे खुदा की कसम है मोहब्बत है तो सिर्फ अल्लाह की, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जिसने अल्लाह पर ईमान लाया अल्लाह की मोहब्बत में सबसे आगे रहा। तो आज इब्राहिम खलीलुल्लाह के दिल में मोहब्बत है तो सिर्फ अल्लाह ही की मोहब्बत है। तो पूछे फिर छुरी क्यों नहीं चल रही है, क्या आपने तेज नहीं फरमाया। बोले एक नहीं दो नहीं 7 मरतबा तेज किया, फिर छुरी क्यों नहीं चल रही है। तो आप बोलते ठहर जा बेटे, छुरी को उठाते हैं, छुरी से सवाल करते हैं कि छुरी तो क्यों नहीं चल रही है। तो छुरी जवाब दे रही है ए खलील आपका हुक्म है कि चले और जलील का हुक्म है कि न चले। सुभान अल्लाह। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। इस मुकाम पे पहुंच जाओ कि अल्लाह तुमसे मुखातिब हो जाए। बाकी दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुसलमानों रसूल पाक का हर अमल क़यामत तक जारी वो सारी है। रसूल पाक का हर अमल क़यामत तक जारी वो सारी है। खुदा की कसम जिस और आग को निस्बत हो गई उसमें हयात आ गई। ज़ेरो ज़बर नहीं बदल सकते। अल्लाह ने वादा फरमाया है कि ज़ेरो ज़बर की मैं हिफाजत करूंगा। तो रसूल पाक का हर अमल क़यामत तक जारी वो सारी है। था बोले तो वो भी मुसलमान था जब मेरे आका मुनाफिकीन को मस्जिद नबवी से निकाले हैं, क़यामत तक निकालते रहेंगे। जब दुरूद सलाम मस्जिद में होता हुआ देखेंगे तो इन मुनाफिकीन को आप देखेंगे कि जूते बगल में दबाए हुए गर्दन नीचे झुकाए हुए जाते नजर आ जाएंगे तो समझ लेना ये मुनाफिक है, रसूल पाक इसको निकाल रहे हैं। तो मुनाफिक की पहचान है तुम सुन्नी मुसलमान हो, मीलाद वाले हो, गौसे पाक के नियाज वाले हो, खाजा के नाम पर बिकने वाले हो, बंदा नवाज के चाहने वाले हो, सादत बगदादी को बुलाने वाले हो। तो ठहर जाओ, सलाम पढ़ो, कबूल बारगाह हो जाओगे। यहाँ भी कामयाब हो जाओगे, वहाँ भी कामयाब हो जाओगे। जो हजरत शहजादे हुजूर गौसुल आज़म हजरत सैयद शाह सादात बिन बगदादी साहब से मुरीद होना चाहते हैं तो जल्दी से बात दुआ हजरत 24वें पुरुष से आप 19वें पुरुष से
हज़रात इकराम जो भी आपका मुरीद होना चाहता है वो बाद में यहाँ पर कर जाए। ربنا تقبل منا الفاتحة. الحمد لله. يا إله العالمين يا أكرم الأكرمين يا أهل المشكلات يا دافع البليات يا قاضي الحاجات يا كافي المحمات يا غياث المستغيثين أغثنا أغثنا أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السكرات وقنا عذاب الميزان. غفرنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين وانصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن تبالتنا كما ربياني صغيرا. واغفر اللهم جميع المؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم لما إنك سميع قريب مجيب الدعوات. یا اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول مستجاب فرما. پروردگار تیرے محبوب کی جو محفل کو سجائے ہیں جو سننے آئے ہیں یا اللہ سن پر بارن رحمت عطا فرما دے. پروردگار تو تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان سے راضی ہو جائیں. پروردگار عالم جو سنائے ہیں ان کو بھی تو اپنے رحمت میں جگہ عطا فرما. پروردگار عالم رحمت کی بارش فرما دے. عالم اسلام کو بالا کر ذہن میں عشق محمد سے اجالا کر خصوص کر پروردگار میلاد کے صدقے میں جو نوجوان لڑکے والدین کی سینوں پر بوجھ بنی بیٹھی ہیں اللہ تو ان کے نیک نصیب فرما. جن بچوں کے شادیاں نے ان کے نیک نصیب فرما. جو والدین کی اولاد منحرف ہو چکی ہے اطاعت گزار فرما بردار بنا دے. پڑھ لکھ کر قابل بنے والدین کا خاندان کا نام روشن کریں. تیرا فضل و کرم شامل حال کر دے. تیرے کامیابی کامرانی شامل حال کر دے. پریشانیوں کو ختم فرما خوشحالی عطا فرما. یا اللہ دین و دنیا کی دولتوں سے مالا مال فرما. عقل حلال رزق عطا فرما. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک وغنی بفضلک عمن سواک. یا الہ العالمین جو والدین بزرگان ساری دنیا سے کوچ کر گئے ہیں جو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. ان کے قبروں کو باران رحمت سے معمور فرما. تجلیات ربانی کا ظہور فرما. ان کی روحوں کو حضیرت الخوش میں آسودہ فرما. یا الہ العالمین جو حج نہیں کرے ہیں یا اللہ سارے مسلمانوں کو حج عمرے کی سعادت نصیب فرما. یا اللہ ان کے وسیلے سے ہم کو بھی بارہ تیرے حبیب کی زیارت نصیب فرما. کرم فرما رحم فرما. محمد مصطفیٰ کے واسطے شاہ جیلہ حضرت غوث الورا کے واسطے یا الہ العالمین جو بھی اپنے نیک مقاصد لے کے ٹھہرے ہیں دامن پھنسا رہے تیرے محبوب و تیرے ذکر کے بعد ان کی جھولیوں کو ہری بھری فرما دے. ان کی جھولیوں کو بھر دے. یہ جو چاہتے ہیں ان کے جو نیک مقاصد ہیں پروردگار ان کے کاروبار کے ان کے مقدمات کے اہل و عیال کے زمینات کے جاگیرات کے جو جو چیزیں ہیں پروردگار یہ مستعدی کے ساتھ ٹھہرے ہوئے ہیں اور فجر سے یہ تیری بارگاہ میں تیرے محبوب کی بارگاہ میں نظرانے عقیدت کے لیے آئے ہوئے ہیں. ان پر رحم فرما کرم فرما. رسول پاک کی رحمت سے ان کو مستفید فرما دے. یا اللہ اس مومن آباد کو ہمیشہ آباد کر دے. یہ مومنوں کا شہر ہے تیرے محبوبین کا شہر ہے تیرے چاہنے والوں کا شہر ہے تیرے محبوب کے چاہنے والوں کا شہر ہے. یا اللہ اس کو آباد رکھ پروردگار. ان کو ترقی و کامیابی سے ہمکناری عطا فرما. یا اللہ ہمارے ملک کو بھی نظر رکھ چکی ہے. یا اللہ ہمارے ملک کے باغباں مالی کو ایسا پیدا فرما دے جو ہر پھول کو پانی دے اور سرسبز و شاداب رکھے. ایسی سیاست ایسی گندی سیاست سے اللہ ہم کو پناہ مانگتے ہیں. ایسی سیاست سے ہم کو دور رکھ پروردگار عالم. ایسے سیاستدان کو لا جو ساری قوم کو ایک نظر سے دیکھے محبت سے دیکھے قوت سے دیکھے ان کی ترقی کو دیکھے بلکہ ان سے چھین کر کھانے والا نہ ہو بلکہ ان کا حق دلانے والا ہو. پروردگار عالم ہماری دعاؤں کو قبول مستجاب فرما دے. یا اللہ جو تیرے محبوب کے جلسے کو سجائے ہیں جن کے مجھے نام یاد نہیں ہے جس کی سرپرستی میں ہو رہا ہے ان کے لیے میں دعا کرتا ہوں کہ سید اختر علی شاہ صوفی اختر علی شاہ صاحب جانشین صادق علی شاہ صاحب ہیں پروردگار ان کے درجات کو بلند فرما. ان کے فیضان کو تیرے بندوں تک پہنچا پروردگار. وہ فیض یا فرما ہماری زبان کو سیف اللہ بنا دے. نظر میں اثر پیدا کر ہاتھ میں شفا کلی عطا فرما. ہم کو یہاں بھی کامیاب رکھ وہاں بھی کامیاب رکھ. یہاں بھی تیری غلامی نصیب فرما. وہاں رسول پاک اہل بیت کی غلامی نصیب فرما. پروردگار ہم کو جنت نہیں چاہیے تو چاہیے. تو جہاں ہوگا وہ ہمارے لیے جنت ہے. لاکھوں کروڑوں میل کی جنت کو لے کر کیا کریں جہاں رسول پاک ہو خاتون جنت ہو حضرین کریمہ ہو قربائے راشدین ہو صحابہ کرام ہو. یا اللہ ان وہاں پر ہم کو جگہ چاہیے. اس سیرت کمیٹی کے جو عہدیدار ہیں نام بھی نہیں دیتے بابا تینوں نام نیا آدمی ہوں میں. سیرت کمیٹی اور خاص طور پہ بیچارے وکیل صاحب شاید صدر ہیں نہ تعارف کراتے نہ کسی ملاتے. بولو بولو کیسا بولو. ابھی وہ قابل نہیں ہوا. فقیر ضرور ہوں فقیر زیادہ ضرور ہوں ابھی فقیر نہیں بنا. میری صورت سے نہ جا میرے گناہوں کو نہ دیکھ. میں تو اچھا نہیں اچھوں سے نسبت میری بس نسبت رکھتا ہوں. دعا کرتا ہوں اللہ جو بھی سیرت کمیٹی میلاد کمیٹی کے عہدیدار ہیں
कारकुन हैं जो रात दिन मेहनत करके ये नज़ारा पैदा की है कि अल्लाह उनके दीन और दुनिया को उजागरी अता फरमा, उनके वालिदैन का साया फिकर उनके सरों पर कायम रख, उनके बुजुर्गों का साया उनके सरों पर कायम रख, उनके घरों को हरा भरा कर दे, नज़े बस से मुनाफिकीन से मुर्तदीन से मुनहरिफीन से दोस्तों दुश्मनों से महफूज रख, तो अपने हिफ्ज़ व अमान में रख या रब्बुल आलमीन। हम सब के लिए चूंकि अल्लाह सरकार मेरे रहमत है, देखो नमाजी हाजी तबाह बर्बाद हो सकता है, गुनाहगार हो सकता है, कब्र में अज़ाब हो सकता है, लेकिन देखो रसूल पाक के चाहने वाले शोएबा को जिन्होंने अबू लहब ने आज़ाद कर दिया, उंगली से बताकर आज़ाद कर दिया, खुदा की कसम है हर वीर को दोनों उंगलियों से, एक नहीं बल्कि दो उंगलियों से एक दूध की नहर और शहद की नहर निकलेगी, जिससे वो अपना सारी भूख प्यास मिटाएंगे, एक हफ्ते तक मस्त हो जाएंगे। नमाज नहीं पढ़ा, रोजा नहीं, जब काफिर थे तो क्या पढ़ते, लेकिन काफिर पे भी अल्लाह ताला महबूब का एहसान रखना नहीं चाहे। रसूल पाक की अज़मत के लिए, आमद के लिए, मीलाद के लिए उंगली से शोएबा को आज़ाद किया तो रहमत में आ गए। तो मालूम ये हुआ रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के लिए तुमने ये सजाया है। अल्लाह तुम्हारे दीन और दुनिया और मुक़द्दर को सजा दे, और मुनाफिकीन से, मुशरिकीन से और तमाम दुश्मनों से तुमको महफूज रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जो भी यहाँ इलेक्शन चल रहे हैं, जो भी हो रहे हैं, अल्लाह जो भी हक पर हैं, खिदमत का जज्बा रखते हैं, देने का जज्बा रखते हैं, कौम की खिदमत का जज्बा रखते हैं, उन्हीं को ला, और जो भी कौम को खाना चाहते हैं उनको कौम से दूर रख परवरदिगार। ये दुआ है फकीर की और खासकर इनके सेहत और सलामती की। अख्तर अली शाह साहब के बड़े ही माशाल्लाह सूफी मनीज बुजुर्ग है कि उन्होंने मुझे दावत दी, मैं उनसे मिलकर दुआएं लेकर यहाँ आया हूँ, और फकीर की यही दुआ है कि रहमत के सदक़े में ये रहमत के सिलसिला सूफिया का चलता रहे, अल्लाह के बंदे उससे मुस्तफीद होते रहे। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही व नूरि अर्शिही मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिही बारिक वसल्लिम। खुसूसन मिनहुम सय्यदना सय्यदुल कुल व शैखना व शैखुल कुल व मलादिना व मलादिल कुल अबी मोहम्मद सय्यदना शाइख अब्दुल कादिर अल जीलानी मुहम्मद ख़वारिक़ अल आदात अल मरातिब अल अलैया सलातु व सलामुन दाइमन मुतलाज़िमैन इला यौमिद्दीन। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही नूरि अल मुरसलीन। या अल्लाह जो बीमार हैं सेहत कामिला अता फरमा, जो बीमार मर पर ईमान का खाता जो खैर फरमा, जो आपस में इत्तेफ़ाक़ी होंगे उन्हें मोहब्बत अता फरमा, उनके सीनों में कीना है उसको निकाल कर फेंक दे, मोहब्बत उल्फत से प्यारों से सीने को मामूल फरमा, शरीयत तरीक़त से हिफ़्ज़ मारिफ़त के प्यारों से सीने को मुनव्वर मुजल्ला मुसफ़ा फरमा दे। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही अल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हक़ ला इलाहा इल्लल्लाह। एक दो